مرحلہ پہلے مرحلے سے زیادہ سخت ہوتا چلا جا رہا ہے. آئے سمجھے روز عاشور جو اہل بیت کی سب سے بڑی قربانی ہے, جس قربانی نے ان 14 کو خون کے آنسو رویا. آج آقا امام زمانہ میں خون کے آنسو بہا رہے ہیں. وہ کون سی مصیبت ہے؟ شہادت حسین سے بھی کروڑ گنا زیادہ مشکل مرحلہ. آقا کی شہادت ہوئی اور صرف شہادت نہیں ہوئی ہے, جب شمع کے ذل جوشن نے 13 ضربے مارنے کے بعد سر حسین کو آپ کے تب سے جدا کیا. اگر آپ برداشت کر سکے تو میں عرض کروں, اس نے سر اٹھانے کے بعد پھر کیا کیا ہے؟ سر کو پھینکا ہے اور بہت دیر تک پھر ہاتھوں سے نہیں پھینکا جا رہا. یہ 12 جرنیل پروردگار کی آواز پر رحمت نازل فرمائے. پروردگار بے حق خون حسین آپ کی حفاظت فرمائے, آپ کی عزت محفوظ رہے, آپ کی عصمت محفوظ رہے. پروردگار آپ کو طول عمر سلامتی کے ساتھ عطا فرمائے. بس میں عزیز و بھائی دیکھیں حسین نے کیا کیا پیش کیا. آپ کے سر مقدس کی توہین ہوتی رہی, سر تک سے جدا ہوا. اس کے بعد پھر اور مشکل مرحلہ تھا. وہ کیا مرحلہ تھا؟ حسین ابن علی کی لاش مطہر کو لوٹا گیا. سب سے پہلے اخنس بن مرسد کی شکی آگے بڑھا, اس نے امام حسین کا نامہ اتارا. اس کے بعد اسحاق حضرمی آگے بڑھا, اس نے امام حسین کا پیغام اتارا. اس کے بعد قیس بن اشعث بن قیس کندی آگے بڑھا اور اس نے آ کر امام کی جوانی چادر اتاری. پھر عمر بن سعد آگے بڑھا, اس نے امام کی زرہ اتاری. پھر اسود بن خالد آگے بڑھا, اس نے امام کے جوتے اتارے. اس کے بعد جمی بن خلد آگے بڑھا, اس نے امام کی تلوار لوٹی. اب برداشت کیجیے گا یہاں تک کہ بجدل بن سلیم کی شکی آگے بڑھا. امام حسین کے جسد مطہر پر کچھ نہیں تھا. ایک مرتبہ اس کی نگاہ حسین ابن علی کی انگوٹھی پر پڑی. انگلی پر اتنا مہر تھا, ایک مرتبہ جب کوشش کی انگوٹھی نہ اتری. مجھے معاف کیجیے گا, اس نے داہنے بائیں دیکھا, 2 پتھر اٹھائے, ایک پتھر زمین پر رکھا, دوسرے پتھر سے حسین کی انگلی کو
गुफ्तगू भी खूबसूरत जुमला था कि लोग कहते हैं कयामत आएगी, मगर कयामत तो आ चुकी है, कयामत तो आ चुकी है, इसके बाद कौन सी कयामत आएगी? कहा कि अली इब्न अबी तालिब की शेर दिल बेटी ज़ैनब बिन्त अली के सर से चादर के छीनने से बड़ी। ये कितना मुश्किल मरहला है। अगर कोई बच्चा ये जवान समझना चाहे, बस एक इशारा करूं, जहां तक जब सैयदा ज़हरा की शहादत हुई थी तो बारी बारी मौला मुत्तकिया ने बच्चों को बुलाया, पहले हसन को, फिर हुसैन को, आखिर में सानिया ज़हरा को बुलाया, आए मां की ज़ियारत करें। और जब बुलाया गया, सुनेंगे जनाब सानिया ज़हरा ने ज़ैनब बिन्त अली ने क्या जवाब दिया था? कहा अम्मा फिज़ा, पहले बाबा अली से गए, वो उस हुजरे से बाहर तशरीफ ले जाए, इसलिए कि जब मैं अपनी माँ की मैयत पर आऊंगी, मवादा गिरिया करते हुए मुझे मेरी रिदा का ख्याल न रहे और मेरे सर से चादर छिड़क जाए, तो मुझे ऐसी हालत में अपने बाबा के सामने जाते हुए शर्म महसूस होगी। अरे जो बीवी 5 बरस की उम्र में अपने बाबा के सामने जाते हुए शर्म महसूस कर रही है, और जितने अजनबियों के सामने परवरे आम में उस बीवी की चादर को लूटा जा रहा है। मेरे अजीजों की कयामत का मरहला था। बस आखिरी जुमला, यहाँ तक कि एक मर्तबा दुश्मन आगे बढ़ा बीवी की चादर को लूटने के लिए, या बीवियों को गिरा था, एक एक बीवी सिमर बनी है। सबसे पहले जिस बीवी ने अपनी चादर की कुर्बानी दी, ये जनाब लुबाबा खातून है, सौदे अबुल फजल अब्बास। फिर बाकी बीवियां लहूलुहान हुई, और जैसी सानिया ज़हरा की चादर उतरने लगी, मेरे अजीजों, रोज़े आशूर ये कयामत का मरहला था। तब से अंधेरी चलने लगी, तब सुल्तानिया चलने लगी, तब करबला की जमीन पर जलजले आ रहे थे, कयामत आ जाती, आसारे अज़ाब का ज़ुहूर हो रहा था। एक मरतबा इमाम मोहम्मद बाकिर ने अपनी पेशानी को खाक पर रखा, एक मरतबा जलजले रुक गए, मातमे हुसैन